पाकिस्तान रेलवे ने अपने इंजन्स, बोगियों और दीगर मशीनरी के लिए पाकिस्तान में बने हुए स्पेयर पार्ट्स इस्तेमाल करने का फैसला किया है। इस सिलसिले में पाकिस्तान रेलवे के सीईओ और पाकिस्तान में स्पेयर पार्ट बनाने वाली एसोसिएशन पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ऑटोमोटिव पार्ट्स के दरमियान अहम मुलाकात हुई है और अगला लाएअमल तय किया गया है। पाकिस्तान में इस वक्त 1600 से ज़ायद स्पेयर पार्ट्स बनाने वाली फैक्ट्रियां मौजूद हैं। इनमें से 400 फैक्ट्रियां तो ऐसी हैं जो कि सफ़े अव्वल की बड़ी कंपनियों को मुख्तलिफ मशीनरियों, गाड़ियों, ट्रकों, बसों के स्पेयर पार्ट्स बनाकर सप्लाई कर रही हैं। आज डिटेल में जानेंगे कि पाकिस्तान में इसका क्या पोटेंशियल है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। पाकिस्तान रेलवे जिससे हमारी उनसियत तो बहुत है, हालात बहुत नाजुक। एक बड़ी वजह यह है कि इसके अगर कोई स्पेयर पार्ट हमें मंगवाने पड़े, प्रोक्योर करने पड़े, अगर वो आज ख़राब हुआ है तो नया स्पेयर पार्ट आने तक 6 माह का टाइम लग जाता है। यानी उसके टेंडरिंग, उसकी प्रोक्योरमेंट के जो मसाइल हैं वो इस कदर लंबे हैं और उस 6 माह में कोई नया पुर्जा ख़राब हो जाता है। इस मसले को हल करने के लिए पाकिस्तान रेलवे के जो मौजूदा सीईओ हैं फ़ारूक तैमूर साहब, उन्होंने पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ऑटोमोटिव पार्ट्स के साथ मुलाकात की है और इस चीज़ का फैसला किया गया है कि जो स्पेयर पार्ट पाकिस्तान में बन सकता है, रेलवे को कसरत से चाहिए मुख्तलिफ मशीनों के लिए, वो जनरेटर्स के लिए भी हो सकता है, इंजन्स के लिए भी हो सकता है, तमाम चीज़ों के लिए वो इन्हीं से पाकिस्तान में लोकली प्रोड्यूस ख़रीदा जाए, जिसका एक तो फ़ायदा ये होगा कि जल्दी मिल जाएगा, फिर फॉरेन एक्सचेंज रेलवे को खर्च नहीं करना पड़ेगा। एक ऑलरेडी खसारे में जो इदारा है उसे जब चीज़ प्रोक्योर करनी पड़ती है तो बहुत सारे सरकारी इदारों और फिर वफाकी हुकूमत को इन्वॉल्व करके उनसे डॉलर लेकर मिन्नत तरला करके चीज़ इंपोर्ट करनी पड़ती है। अगर पाकिस्तान रेलवे के सालाना अखराजात 84 अरब रुपए हो गए हैं, जिसमें तनख्वाहें भी शामिल हैं, पेंशन्स भी हैं, इसके अलावा डीजल का खर्चा वगैरह भी है, तमाम अखराजात, आमदन 60 अरब रुपए सालाना है। खसारा नेट जो है हर साल 24 अरब है। इसके अलावा रेलवे ने जो कर्ज ले रखे हैं उनके ऊपर जो अदायगी हैं और इस तरह के दीगर अखराजात, कुल मिलाकर रेलवे को हर साल 47 अरब रुपए का लॉस हो रहा है और ये लॉस हर साल बढ़ता जा रहा है। एक ऐसा इदारा जो ऑलरेडी लॉस में हो, उसने अगर हुकूमत से डॉलर्स की डिमांड की तो फिर हुकूमत उसको क्या कुछ नहीं सुनाएगी और क्या कुछ नहीं करवाएगी। अगर ये वही पार्ट चाइना से मंगवाने की बजाय पाकिस्तान में बना हुआ प्रोक्योर कर सकें तो उनके पास रुपयों में बजट होगा, किसी बैंक से लोन ले लेंगे और वो चीज़ जल्दी आ जाएगी। पाकिस्तान के अंदर स्पेयर पार्ट बनाने की एक अच्छी खासी माकूल इंडस्ट्री कायम है। अगर बात करें तो मुल्क में 1600 ऐसे वेंडर्स हैं स्पेयर पार्ट्स के, ऐसी फैक्ट्रियां हैं जो कि पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ऑटोमोटिव पार्ट्स की मेंबर हैं और वो मुख्तलिफ ट्रैक्टर बनाने वालों को, गाड़ियां बनाने वालों को, मोटरसाइकिल्स बनाने वालों को, ट्रक्स बनाने वालों को, बसेस बनाने वालों को स्पेयर पार्ट बना के मुहैया कर रही हैं। और इन 1600 में से 400 ऐसी कंपनियां हैं, ऐसे वेंडर्स हैं जो कि दर्जे अव्वल की कंपनियां जो हैं, जो ऐसी कंपनियां जिन्होंने मशीनरी खुद बनाई है, उनको चीज़ें मुहैया करती हैं, स्पेयर पार्ट्स मुहैया करती हैं, जिनको OEM कहा जाता है, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर। यानी वो कंपनी जिसने वो गाड़ी, वो मशीन खुद बनाई। मिसाल के तौर पर एक डीजल जनरेटर है तो अब वो कंपनी हर दफ़ा अपने स्पेयर पार्ट खुद नहीं बनाएगी, इधर वो बना लिया, अब उस जो लेवल के, उस क्रेडेंशियल के, उस सीक्वेंस के जो तमाम स्पेयर पार्ट है वो ओपन मार्केट से ख़रीद लेती है, वो सस्ते पड़ते हैं। तो ये 400 कंपनियां तो उन ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर्स को चीज़ें मुहैया कर रही हैं जो असल उस चीज़ को बनाने वाले, उसको ईजाद करने वाले हैं। मैं मिसाल देता हूँ, टोयोटा, जिससे मैं बहुत गिले शिकवे पाकिस्तान में, वो हर साल पाकिस्तानी मार्केट से 70 अरब रुपए के मुख्तलिफ स्पेयर पार्ट्स खरीदती है। जी हाँ, 70 अरब रुपए के। उनका कहना यह है कि हम टोटल परचेज में तकरीबन 55% लोकल परचेज करते हैं, बकिया 45% जो है इंपोर्ट करते हैं।
اگر بات کریں گاڑیوں کی تو ٹویوٹا کرولا اور یارس جو ہے اس کے 65% اسپیئر پارٹس پاکستان سے خریدے جاتے ہیں. پھر اگر سوزوکی کے پاس جائیں تو بولان وغیرہ جو ہے اس کے 72% اسپیئر پارٹ پاکستان میں بنتے ہیں. راوی جو ہے جو چھوٹا ان کا پک اپ وین ہے اس کے 68% اسپیئر پارٹ پاکستان میں بنتے ہیں. پھر جو آلٹو ہے 660 سی سی اس کے 62% اسپیئر پارٹس پاکستان میں بنائے جاتے ہیں. ویگن آر کے 60% اور کلٹس گاڑی کے 51% اسپیئر پارٹ پاکستان میں بنا کر یہیں سے پروکیور کیے جاتے ہیں. اس کے باوجود گزشتہ سال پاکستان نے جو گاڑیاں امپورٹ کی یا گاڑیوں کے اسپیئر پارٹ امپورٹ کیے اس کی لاگت تھی $1.70 کروڑ. یعنی کہ ابھی ہمارے پاس اتنا پوٹینشل موجود ہے. اب ان کا کہنا تو یہ ہے کہ ہم 200 سے 250 ارب روپے کے سالانہ اسپیئر پارٹ گاڑیوں میں، بسوں میں، موٹر سائیکلوں میں لوکل مارکیٹ سے خرید کر ڈالتے ہیں. لیکن جو ہائی کوالٹی کی جیسے انجنز ہو گئے، ٹرانسمیشن سسٹمز ہو گئے، وہ آج بھی پاکستان میں امپورٹ ہو رہے ہیں. پھر پاکستان میں کوئی ایسی فیکٹری، ایسی اسٹیل مل نہیں جہاں پر آٹو موبائل گریڈ کا اسٹیل اس کی شیٹ بنائی جاتی ہو. تو ہمیں گاڑیوں کے لیے تمام شیٹیں جو ہیں وہ امپورٹ کرنی پڑتی ہیں. تو ہمارے یہ مسائل ہیں. ہاں، اسی طرح اگر لوکل کمپنی آگے آئیں گی، جیسے ریلوے نے یہ فیصلہ کیا، کل کو واپڈا آگے آئے، واپڈا میں بہت مشینری استعمال ہوتی ہے. پھر سوئی گیس کی کمپنیاں ہیں، ہمارے پاس ڈیفینس کی بہت ساری کمپنی ہیں. حکومت اگر ان کو ایک لائن لینتھ دے دے اور ان کے اوپر لازم کرے کہ جو چیز پاکستان میں بنتی ہے یا بن سکتی ہے اسی آپ نے پروکیور کرنا ہے، تو یقین کیجئے ہمارا سالانہ $10 ارب مشینری کا بل ہم اگلے 3-4 سالوں میں ادا کر سکتے ہیں. یعنی $5 ارب تک ہم کام کر سکتے ہیں. جو یو پی ایس ہم باہر سے دنیا سے منگواتے ہیں وہ ہم ملک میں بنا سکتے ہیں. اسی طرح لیپ ٹاپس بن سکتے ہیں، جیسے موبائل بننا شروع ہوئے ہیں. تو نیت کا فقدان ہمارے یہاں ہر جگہ رہا ہے. پاکستان دنیا میں گاڑیاں اسمبل کرنے والا، بنانے والا 35واں بڑا ملک ہے. تو ہم پھر بھی کہیں نہ کہیں تو سٹینڈ کرتے ہیں. گاڑیوں کی صنعت حکومت کو سالانہ $50 ارب ٹیکسز کی مد میں ریونیو اکٹھا کر کے دیتی ہے. کچھ اپنی آمدن سے دیتی ہے، بقیہ لوگوں سے اکٹھا کرتی ہے. جب تک پاکستان کی حکومت انڈسٹری کو سونے کے چمچ کے ساتھ شیر کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گی، یہ پراپر گرو نہیں کر سکتی. دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے. ہم یا تو انڈسٹری کو صرف سونے کا چمچ دیتے ہیں اور وہ عیاشی کر کے خراب ہو جاتی ہے، یا صرف اس کے اوپر شیر کی آنکھ رکھتے ہیں، اس بیچاری کو فیسلٹیز نہیں ملتی اور وہ انڈسٹری بند ہو جاتی ہے. تو وقت آ گیا ہے کہ ان دونوں کے درمیان ایک موازنہ قائم کیا جائے تاکہ پاکستان بھی دنیا بھر میں اسپیئر پارٹ کی $720 ارب کی انڈسٹری کے اندر پیسے کما سکے. اس وقت ہم صرف $70 ملین کے اسپیئر پارٹ ایکسپورٹ کرتے ہیں. کہاں $720 ارب کی مارکیٹ اور کہاں 0.09%. ہمیں اس چیز کو بڑھانا ہے. آٹو موبائل سیکٹر کے اندر آٹو پارٹس کے ایکسپورٹ میں پاکستان سالانہ $1 ارب کما سکتا ہے. ہم نے یہ ٹارگٹ بھی رکھا تھا سن 2020-21 کا کہ ہم اتنا اچیو کریں گے، نہیں کر سکے. اب سن 2025 کا رکھا ہے. تو یہی طریقہ ہے کہ لوکل انڈسٹری کے لوکل جو پلیئرز ہیں وہ آگے آئیں اور پاکستان کی ترقی میں اپنا حصہ بٹائیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.